से जो हमने अहद किया, मिट्टी से जो हमने अहद किया, वो अहद हमेशा याद रहे। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद रहे, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद रहे। د کوم محافظانو ته په لوی کچ د سلامي خراج تحسین وړاندې کولو او د گاونډي دشمن خلاف په خو جنگي صلاحیتونو مړانې بهادرۍ او شجاعت سره په جنگېدو باندې د ستاینې په لړ کې د مردان په مختلف شاوخوا علاقو کې د ریلو او د خوشحالو سلسله روانه ده. د هر لوی وړوکي په خوله د پاکستان زنده‌باد او پاک فوج زنده‌باد اوچتې نارې خیجي. په دې اکلا د مردان سره تعلق لرونکو سیاسي مذهبي ګوندونو، تاجرانو، طالب علمانو، استادانو او د سرکاري افسرانو نه علاوه اقلیتي کمیونټي هم د پاک فوج او پاکستان ایرفورس سره د بیکچه مینې څرګندونه کړې ده او کم هوابازانو او د پاک فوج ځوانانو چې د گاونډي هیواد سره په دې جنگ کې حصہ اغستې وه او خپل روایتي دشمن بهارت ته یو تاریخي ماتې ورکړې ده چې پورا سیستم یې ورته ناکاره کړی او په لوی کچ یې ورته زیان رسولی دی. इंशाल्लाह हम उम्मीद रखते हैं कि हम अपनी फौज को सपोर्ट कर रहे हैं। बिल्कुल और आप लोगों ने आज मुजाहरा भी किया है और इसी तरह ये जज्बा ईमानी जो है इसी के साथ जब भी इस मुल्क को जरूरत पड़ी तो इंशाल्लाह हम सब मिलकर निकलेंगे इंशाल्लाह, दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देंगे इंशाल्लाह। हम अमन के खैर ख्वाह, हम अमन चाहते हैं, लेकिन अगर कोई पाकिस्तान की बॉर्डर क्रॉस करेगा तो फिर उसके साथ इंशाल्लाह ताला हम बहुत अच्छी तरीके से निमटना जानते हैं कि उसको किस तरीके से हमने निमटना है। हम बतौर अक़लियती बिरादरी पाकिस्तान के अफवाज के साथ, पाकिस्तानी हुकूमत के साथ बिल्कुल शाना बशाना खड़े हैं और हम ये बात करते हैं कि किसी भी स्टेज पे पाकिस्तान की अक़लियत पीछे नहीं हटेगी। कामरान बशीर मसीह हमारा भाई था अक़लियती, उसने पाकिस्तानी होने के नाते पाकिस्तान का दिफा किया है, उनको मुँह तोड़ जवाब दिया है और वापस बहिफाजत लौटा है। तो मैं पाकिस्तानी स्टेट को, अफवाज पाकिस्तान को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ और ये मैसेज चाहता हूँ कि हम दोनों मुल्कों में प्यार और मोहब्बत होना चाहिए। हमारी एक दूसरे की माशी जो तरक्की है उसको हमें सोचना चाहिए, ना कि हम मोदी साहब आप इसको पॉलिटिक्स का ज़रिया ना बनाएं, आप प्यार मोहब्बत बढ़ाएं, हम आपको दो हाथ बढ़ाएंगे। د پاکستان هر وګړی د خپل پوځیانو او هوابازانو په دې تاریخي کارکردګۍ ډیر خوشاله دي او د پاک فوج په زنده‌باد نارو نه مړیږي. په جنگ کې ګټه هغه ده چې مار هم مړ شي او لرګي هم مات نشي او د چاپیرچل هر وګړی درته آفرین او شاباسي هم وایي. شاه حسین هوتی، پښتونخوا ریډیو FM 92.6 مردان.